माशाअल्लाह हर गुलेरा रंगो बुए दीगरस्त। मुफ्ती मोहम्मद असलम साहब ने खूब बातें की, मौलाना नेमत अली खान साहब ने चिश्तियत के रंग में ज़ौक़ भी, हालांकि इनको चाहिए कि वो शेर शुर भी पढ़ लिया करें, पता नहीं क्यों नहीं पढ़ते। मैं वो इन पिछले दिनों में कवाली का चैप्टर सूरह लुक़मान में आता है, उस पर गुफ्तगू करने वाला था। मैंने कहा वो ज़रा मसला मुतनाज़ फ़ीस है, ज़रा हालात जम जाएँ तो फिर बात करूँ। लेकिन ये है कि ज़ौक़ तो एक विरसे में मिलने वाली चीज़ है ना, तो उनकी बातों में ज़ौक़ होता है। अर्ज़ खिदमत है कि जो हज़रत मौलाना ने इरशाद फरमाया है कि हज़रत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम ने भी अरेनी कहा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अरेनी कहा। उनका सवाल हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ज़ात बारी ताला के मुतल्लिक़ था कि रब्बे अरेनी अनजुर इलैक। ये फ़िल अमर का जो जवाब मजजूम है, रब्बे अरिनी अनजुर, अनजुर पर अनजुरों की बजाय जो अनजुर है ये बताता है मांगा उन्होंने क्या है। अनजुर इलैका जो कहा है ना, ये अरबी कवायद का एक तरीका है, वो फिर अमर मजजूम है, यानी तू दिखा मैं तेरी तरफ देखूं, मतलब तू अपना आप दिखा, दीदारे ज़ाते बारी मांगा। उसके मुकाबले में इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दीदारे ज़ाते बारी नहीं मांगा। इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बि अरिनी कैफ़ तुह्यिल मौत, कैफ़ तुह्यिल मौता, क़ाल अवलम तुमिन, क़ाल बला वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी। ठीक पढ़ा है, मैं हाफ़िज़ नहीं हूँ। यानी मूसा अलैहिस्सलाम कहते मौला करीम अपना आप दिखा मैं तुझे देखूं। ये बात उन्होंने भी क्यों कही, एक सवाल है। ये जितने भी आदमी बैठे या सतून से इधर मुंह किया हुआ है या इधर किया हुआ, इसकी क्या वजह है? ये इसी मेरे सवाल का जवाब है। जिसकी बात का मजा आए ना, वो देखना चाहता है कौन बात करता है, इसका एटीट्यूड क्या है। और किसी से बात ही नहीं हुई थी, इसलिए किसी को ये कहने की जरूरत न पड़ी कि तुझे देखूं। उन्होंने बात सुनी, बात का जो मजा आया, का मौला करीम देखने को भी दिल चाहता है। लन तरानी, तो जिस वक्त नफी किसी खास को की जाए तो नफी मुतलक नहीं होती, नफी मुक़य्यद हो नहीं, ये नफी मुक़य्यद होती है। यानी इस अदम रोयत का ताल्लुक तेरी ज़ात के साथ है, देखा जाना मुमकिन भी ज़ात है। मैं दिखा सकता हूँ और कोई देखने वाला भी है जो देख भी सकता है। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो बात कही थी ना कि मौला करीम मुझे दिखा तू मुर्दे किस तरह जिंदा करेगा, असल में किस्सा पीछे से चला आ रहा है। जहां हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम कहते हैं कि मुझे ये समझ नहीं आती कि अलम तरा इलल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा। ये अल्लाह के पैगंबर हैं, उन्होंने मुर्दों के ढांचे देखे किसी सरजमीन में। अब हमारे पास तो इसका कोई जरिया नहीं होता कि वक्त से पहले जान जाएं कि कौन से बुजुर्ग किस मौजू पर बात करेंगे। आदमी कोई थोड़ी बहुत उस पर तैयारी कर लेता है। ये तो एट द स्पॉट, जिसको कहते हैं स्पॉन्टेनियटी, स्पॉन्टेनियसली ये है एडवर्ब, स्पॉन्टेनियटी ये नाउन है। इन फिल बदी कहना, कॉन्टेक्स्ट के बगैर के पीछे से क्या बात चली आ रही है, मैं कुछ तैयारी करूं, तैयारी के बगैर बात करना खासा मुश्किल काम है। किस्सा यह है कि जनाब उज़ैर ने रब से कहा कि ये जो किसी शहर पर अजाब आया है, ये ढांचे पड़े हुए हद नज़र तक, रब को मुखातिब नहीं किया। कहते हैं कि मुझे ये समझ नहीं आती। और कल्लज़ी मर्रा अला क़रयतिन व हिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा, कि इसको, इस शहर को अल्लाह ताला मरने के बाद जिंदा किस तरह करेगा। रब कहता है देख मेरा होके बातें गैरों की तरह करता है, मुझे क्यों मुखातिब नहीं करता है? तू मेरा है, मुझसे बात करके तू दिखा मुझे, ये क्यों कहता है कि तू इसको खुदा किस तरह जिंदा करेगा। यानी शरीकानी तरह गल नहीं करनी चाहिए। जिस दोस्ती यारी में दोस्तों यारानी जुबान बोलनी चाहिए। समझ आ गई ये बात। जब उन्होंने ये बात की फअमातहुल्लाहु मिअत आमिन, 100 साल तक के लिए उनको मार दिया। सुम्मा बासा, फिर अल्लाह तबारक व तआला उनको खड़ा किया।
काला कम लबिश्त, और कितनी देर ठहरे हो? कहा लबिश्त यौमन औ बाद यौम, कोई दिन ठहरा, ये दिन का हिस्सा। इससे यार लोगों को एक बात सूझी, उनका मरने के बाद किसी को इल्म नहीं होता कि क्या हो रहा है, नहीं तो 100 साल का बीतना उनके इल्म में ना होता। वो कहते हैं लबिश्त यौमन औ बाद यौम। उस वक्त परवरदिगार आलम ने फरमाया कि फंजुर इला हिमारिका फंजुर इला तुआमिका व शराबिका लम यतसन्ना, तू अपने खाने पीने की चीज़ों की तरफ भी देख। ये तो सना न मादा क्या उसी। ये तसन्ना के आखिर में जो हा है ये हाय वक्फी है। बाक़े मा हाय वक्फी वाजिब अस्तिल हाकिब है बा इलामो मालिया हमजार वा इल साकिब है। जिसका कोई आखिरी कलमा हज़फ हुआ हो उस पर वक्फ किया जाए तो उस पर हाय वक्फी का लगाना वाजिब होता है। तो उस कायदे के मुताबिक इसी वजह से फ़ुक़हा का एक तबका इसका ये फतवा देता है अगर ये हा रह जाए तो फिर नमाज नहीं होगी, क्योंकि उसने पूरा कुरान जीत ही पड़ा। हाँ, ये उसकी वही का जो कवायद के ज़ुबान है उसमें उसका जो लगाना है वो वाजिब का कीमत रखता है। अच्छा, तो वो कहते हैं कि ये हो कि नबियों को वलियों को मारी तरफ तकना उसी आप गप्पा नहीं मारी, ओ खुदा आया, ओ खुदा। वो यार मैं ऐनक जी लाना वो पढ़ने थी लाना, बंदा तकने थे ना ही लाना। इस समझ इतने बंदे जी बैठे ना दो कप्पा मारी गए क्या हुई सी। मैं पूरा बीना जरा ना जिथा मखियारियां नहीं शायद जोड़ियां इस एक गल जोड़ी हुई उन्हें आज करनी। हाँ जी, इस मौके पर यार लोग कहते हैं कि नबियों वलियों को मरने के बाद अगर पता हो कौन कहाँ है क्या कर रहा है तो फिर ये क्यों ना पता हो कि मुझे 100 साल बीत गए हैं। परवरदिगार आलम ने यह फैसला कराने के लिए कि 100 साल बीते हैं। फर्ज इला तो आमे का शराब कलम ये तसन्ना, ये खाने पीने की चीज़ों की तरफ देख, इनमें कोई सड़ांत नहीं पैदा, कोई ताफुन नहीं पैदा हुआ। जिसे फ्रिज में रखे, फ्रिज के भी मुद्दत थोड़े ही दिनों है ना, 100 साल तो नहीं बच सकता ना। ये अंगूर का निचोड़ा उसी तरह सलामत है, खजूरें हैं उसी तरह सलामत है, तेरा खाने की चीज़ें बिल्कुल उसी तरह पड़े, कोई खराबी नहीं हुई। वनजुर इला खिमारे का, अब गधे की हड्डियों की तरफ देख, जिस गधे पर सवार थे जनाब उज़ैर, 100 साल की मुद्दत का बीतना उससे पता चलता है कि 100 साल बीते हैं। इस जगह एक बात बड़ी अच्छी तरह समझ में आती है और कुरान के कॉन्टेक्स्ट से समझ में आती है कि जो जल्दी से बिगड़ने वाली चीजें वो तो 100 साल जिंदा रही हैं और जो देर से बिगड़ने वाली चीजें हड्डियां बिखरी हुई हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि नॉर्मल रेट बताना मुराद है कि नॉर्मल रेट में 100 साल बीते तो इस तरह ढांचे बिखर जाते हैं, मगर किसके? गधे के। रब कहता है तुम अपनी इंसानियत को गधे पर क्यास कर रहे हो। अरे अकल के गधो, इस तरह ढांचे उनके बिखरते हैं जो गधे की किस्म के बंदे होते हैं। ये किस्मों का फैसला किससे हुआ कि फंजुर इला तुआमिका व हिसाब कलम ये तसन्ना, ये जो खराब नहीं हुए, हालांकि खराब होने वाली चीज थी पर क्यों नहीं हुई? का बाद में तेरा जुज़्वे बदन बनने वाला है। जो चीज तेरा जुज़्वे बदन बनी नहीं बाद में बनने वाली है उस पर भी ये असर 100 साल बीत जाए इसमें कोई खराबी नहीं आएगी। जुज़्वे रसूल करीम पर इस तरह के उरूज और ज़वाल का कुछ असर न होना इस आयत से साबित है। क्या भाई, इसको कहते हैं इस्तिदलाली उलूम। समझ आ रही है बात? उसमें सड़ांग नहीं पैदा हुई कि बाद में तेरा जुज़्वे बदन बनेगा। वो जिस पर तुम अपने आप को क्यास करे वो तुम्हारे बुजुर्ग उधर पड़े हुए। अब जिस वक्त हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सवाल किया तो रब ने कहा, उसने तो कहा ना अन्ना युगजी हाज़िहिल्ला बादा मौतिहा, मेरा होके गैरों से बातें करता है, मुझसे क्यों नहीं करता? अब तुमने मुझसे की है ना। मैं ये नहीं कहता मैं दिखाता हूँ यूं करूंगा जिंदा, मैं कहता हूँ फुकुज़ अरबातम मिनत तैरे फसुरहुन्ना इलैका सुम्मा जअल अला कुल्लि जबलिन मिनहुन्ना जुज़आ सुम्मा दुउहुन्ना यातीनका सअया वअलम अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम। ऐसा ही है। कहते 4 परिंदे पकड़ ले, चारों को ज़िबह कर ले, उनकी बोटियां आपस में मिला ले, फिर सारे पहाड़ों पर रख दे। कौन जीत क्या आया था ना भाई?
ترجمہ غلط تو نہیں کر رہا ہوں نا؟ ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا، ان میں سے ہر ایک کا جز ہر پہاڑ پر رکھ دے۔ ایک نبی کے لیے ہر پہاڑ پر رکھنے کا کیا بندوبست ہے؟ کہ تو جو جس سٹیٹس کا تو رسول ہے نا، حکم دے گا جو ہوتا جائے گا۔ ثم ادعوہن، پھر ان کو بلا۔ کہتے جی مردیاں کی بلانا رام اور رامیاں واسطے رامی لالیاں واسطے لالی۔ اب وہ جو جانور ذبح ہوئے مردے ہیں کہ نہیں؟ ثم ادعوہن، ان کو بلا۔ ارے ذبح شدہ کوا ہے اس کو بلاتا ہے، مور ہے اس کو بلاتا ہے، کبوتر ہے، مرغا ہے اس کو بلاتا۔ کوئی جانور نہیں، جانور سے میری بحث ہی نہیں ہے۔ کوئی سے بھی 4 جانور ہیں ان کو پکڑ، اس سے جانوروں کی خصوصیت مراد نہیں۔ کوئی سے جانور پکڑ، ذبح کر، ٹکڑے ملا، ٹکڑے ملانے کے بعد مختلف پہاڑوں پر ٹکڑے ڈال دے، پھر ان کو بلا۔ اگر مرے ہوئے جانوروں کو بلائے تو کوئی مذائقہ نہیں، تو والی بغداد کو بلائے تو کیا مذائقہ؟ اگر خواجہ غریب نواز سلطان ہند سرکار کو بلائے تو کیا مذائقہ؟ سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا ان کو بلائے تو کیا مذائقہ ہے؟ دلی میں آپ کے سلسلہ تعلیمات کے خاتون مورد الزام ٹھہری اور ان کے پاس کوئی اپنی بچت کا راستہ نہ نکل سکا۔ دلی کی شاہی مسجد کے اونچے مینار پر ان کو سزا کے لیے لے جایا گیا، تو وہ خاتون بخارے کی طرف منہ کر کے نا سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا کو پکارتی ہے کہ اے شہنشاہ بخارا، اور تو میرا کوئی سہارا نہیں، تجھے اپنا پیر سمجھتی ہوں، تیرے سلسلے کی مریدہ ہوں، آج پہنچنے کا وقت ہے۔ جب آنسوں سے پھینکا، نیچے چادر اس سے تنی ہوئی ہے، چادر میں آ کے لگی، نیچے کسی بزرگ نے اس چادر کو پکڑا ہوا ہے، اس نے زمین پر گرنے نہیں دیا۔ پوچھا آپ کون ہیں؟ ان کا جس کو بلایا ہے میں سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا۔ ادھر سے آپ کب آئے؟ کہ تو از منارا آمدی من از بخارا آمدم، تو از منارا آمدی من از بخارا آمدم۔ جب تو پہلے مینار سے چلی تو بعد میں بخارے سے چلا ہوں، تو مینار سے چل کے زمین پر نہیں آئی تو میں پہنچ گیا ہوں، پر مجھے یاد رکھنا میرا نام سید بہاؤالدین نقشبند شہنشاہ بخارا خاتون جنت کا فرزند ہوں۔ تو از منارا آمدی من از بخارا آمدم۔ اگر ان مردہ جانوروں کو بلایا جا سکتا ہے تو حضرت شیخ شہاب الدین سہروردی کو کیوں نہیں بلایا جا سکتا؟ سید ابوالحسن شاذلی کو کیوں نہیں بلایا جا سکتا؟ داتا گنج بخش علی اجمیری کو کیوں نہیں بلایا جا سکتا؟ بلایا دوڑتے ہوئے آگے۔ اس سے مردوں کو بلانا ثابت ہے کہ نہیں؟ سننا بھی ثابت ہے کہ نہیں؟ اور مرے ہوئے جانور سن لے غوث پاک نہ سنے، یہ کس کتاب کا مسئلہ ہے؟ ثم ادعوہن یأتینک سعیا، تو ان کو بلائے گا وہ دوڑتے دوڑتے آ جائیں۔ وہ مردے ہیں پھر دوڑتے کس طرح آئیں گے؟ کہا نبیوں سے تعلق مردوں کا بن جائے، سن بھی سکتے ہیں دوڑ بھی سکتے ہیں، تو پھر سید دو عالم علیہ السلام کے ساتھ تعلق بن جائے تو پھر وہ سن بھی سکتا ہے دوڑ بھی سکتا ہے۔ مریدی لا تخاف باش فإنی عزوم قاتل عند القتال۔ تحفہ قادریہ شعب المعالی لاہور والے، ان کی کتاب ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہوا موجود ہے کہ جب اس خاتون نے 12 برس کے بعد کچھ سہیلیوں کے تانے سن کے سرکار بغداد کو کہا، اے والی بغداد، مرن چنگا اس جین کو لوں اور دکھ جے شاہ جیلان ہوں دے۔ سرکار بغداد کو ایسی غیرت دلائی، سرکار بغداد سے فضا میں سے اترتے نظر آ رہے ہیں۔ کہا کیا بات؟ ان کا کسی میرے بیٹے کی برات ڈوبی ہے، آپ نے آگے چلتی جا، نام لیتی جا، جتنے بندے ڈوبے لیتی جا۔ ڈوبی ہوئی کشتی 12 برس کے بعد تیری، پھر پکارنے میں حرج کیا ہے؟ اگر مرے ہوئے جانور ان کو جناب ابراہیم علیہ السلام بلا سکتے، قرآن خود کہتا ہے اور بتاتا ہے کہ صرف سنے کے نہیں،
اب ووٹی ایک ادھر پڑی ہوئی ہے, دوسری کوہ مالا پر پڑی ہے, ان کو لائے گا کون, ان کو کمپوز کون کرے گا, ان کی کمبینیشن کیسے ہوگی؟ یأتی بالشمس من المشرق فأتی بہا من المغرب, میرا خدا سورج کو مغرب سے مشرق سے طلوع کرتا, تو مغرب سے طلوع کر. پہلے جھگڑا یہ چلا تھا کہ ربی الذی یحیی و یمیت, اللہ میرا زندہ بھی کرتا ہے اور مارتا بھی ہے. بڑی قیمتی بات ہے, اگر دھیان کریں گے تو کافی مزہ آئے گا. تو اسا سارے نکے نکے سو تو میں اس کا بیسا طرح سا ہماری 71 سال عمر ہی. بہت سارے لوگ جنہیں تمگیاں چنگیاں لاسا تو آنڈا کل سا یہ اس کا میں حصہ طرح سا تو پہلی بیٹھی سے ذاتی ریپی دی چھٹ بازاں آلے. بات یہ ہوئی تھی کہ نمرود کے ساتھ جب بات ہوئی نا تو کہا ربی الذی یحیی و یمیت, میرا اللہ زندہ بھی کرتا ہے مارتا بھی ہے. اس نے کہا انا احیی و امیت, میں بھی زندہ کرتا ہوں مارتا ہوں. کیا کیا اس نے؟ ایک آدمی کو جو پھانسی کا مستوجب تھا آزاد کر دیا, ایک بے گناہ کو پکڑ کے پھانسی دے دیا. انہوں نے کہا دیکھ وہ پھانسی والا جو تھا میں نے اس کو زندہ کر دیا, جو بے گناہ تھا پکڑ کے مار دیا. انہوں نے کہا اس کج بیسی سے تو مسئلے طے نہیں ہوتے. میں کہا یہ طریقہ صحیح نہیں کوئی زندہ کرنے تو مارنے نہ. انہوں نے کہا نہیں تو پھر تو کری دس. انہوں نے آپ کیا کہ مولا کریم ہونے دسے نے اس کی, یہ اس کی پتہ لگا مارنا کیس کیا آنے تو جوالنا کیس کیا. اور آخیا بچے کہتے میں جوالی دیتا تو آخ یہ بھی میں جوالیا, یہ تو اپنے ہاتھاں نال کر. یہ کس بات کے لیے؟ یہ ثابت ہو کہ میں نے کیا. واہ مولا تیرے فعل کی سچائی تیرے نبی کے فعل کے ذریعے سے ظاہر ہوتی ہے. تیرے نبی کو نکالا جائے تو پھر دلیل نہیں رہتی کس کی ہے یہ. اس لیے رب نے کہا یہ پریکٹیکل تیرے ہاتھ سے کروا دیا. اب آپ حضرات کی خدمت عالیہ میں تشریف آتے ہیں ہماری محفل کے ایک آفتاب عالم تاب کو کہہ لو یا شب محتاب میں چمکنے والے مولانا فضل احمد صاحب قادری تشریف لاتے ہیں, اور اپنے شان کے مطابق منٹ تو 7 ہیں مگر یہ دن بھی 7, آسمان کے 7 ستارے بھی 7, قرآن کی منزلیں بھی 7. ہاں جی, یہ بہت سارے کام ہیں جو 7 کے نام سے ہیں. تو پھر یہ جو 27ویں کی رات ہے یہ بھی 7, آگے لیلۃ القدر جو ہے وہ بھی 7. تو پھر آپ اس 7 کے اندر یہ یکتائی کا رنگ